हेलो एंड वेलकम टू प्रोग्राम रिपोर्ट कार्ड। मैं हूं अरीना फारूक शेख। आज प्रोग्राम में हमने 3 हॉट इश्यूज़ डिस्कस करने हैं। एक तो बड़ी देर से वज़ीर आज़म इमरान खान और उनकी पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सेनेट इलेक्शन से मुतल्लिक तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रही है और कहती थी कि जब हम इक़्तिदार में आएंगे तो हम जो सीक्रेट बैलेटिंग है उसको ख़त्म करने के लिए कुछ कानून साजी करेंगे। अब उस पर कुछ पेशरफ्त हो रही है, अपने तज्ज़ियाकारों की राय जानेंगे। साथ ही साथ हमने बात करनी है जो साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ लंदन में मुकीम है, उनकी सेहत से मुतल्लिक वज़ीर आज़म, वज़रा और नून लीग के जो अरकान हैं, मुख्तलिफ उनके बयानात सामने आ रहे हैं उस पर। लेकिन सबसे पहले विफाकी वज़ीर रेलवे शेख रशीद, जो कि अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह भी हैं, बड़े अहम इत्तेहादी हैं PTI की गवर्नमेंट के, उनकी किताब है लाल हवेली से अक़वाम मुत्तहिदा तक, उसके कुछ इक़्तिसाबात आए हैं मंजर आम पर, जिसमें कुछ तहलका खेज़ इंकशाफात हुए हैं। इसी किताब में उन्होंने 2013 के इंतखाबात से मुतल्लिक इंकशाफ करते हुए कहा है कि धरने से मुतल्लिक ताहिरुल कादरी और इमरान खान के दरमियान लंदन में मामला तय पाए थे। आज़ादी मार्च पर गुजरावाला में जब हमला हुआ था तो इमरान खान ने कंटेनर से चौधरी निसार अली खान को फ़ोन किया था। इमरान खान अपनी तहरीक ताहिरुल कादरी से अलग और मुनफरिद रखना चाहते थे, ये शेख रशीद साहब ने बताया अपनी किताब में। मजीद उन्होंने बताया कि 34 अरकान तहरीक इंसाफ ने जब असम्बली से इस्तीफ़ा दिया था तो सियासी ज़लज़ला आया था। कौमी असम्बली और जो इस तरह से सारा कुछ मामला हुआ था, याद होगा आपको PTV स्टेशन पर हमला भी था, जब वो करना था तो उसका फैसला भी कंटेनर से हुआ था, ये शेख रशीद साहब ने बताया। कहा था ये जो फैसला हुआ था इससे जावेद हाशमी साहब शायद मुत्तफिक नहीं थे, लेकिन इमरान खान हर हालत में नवाज शरीफ की हुकूमत को गिराना चाहते थे। इमरान खान ने जो उंगली उठाने का इशारा किया था उससे शेख रशीद साहब ने थोड़ा इख्तलाफ किया था और इमरान खान साहब को तब मशवरा भी दिया था कि ये इशारे इस तरह के ना किया करें। तो हमने इस तमाम तर मामले पर सवाल अपने एनालिस्ट के सामने कुछ यूँ रखा है कि क्या ये जो शेख रशीद साहब की किताब के कुछ इक़्तिसाबात मंजर आम पर आए हैं, जो इंकशाफात हैं, उसमें इमरान खान की सियासत को इससे नुकसान पहुँचेगा, हाँ या नहीं के ऑप्शन है हमारे एनालिस्ट के पास। और पैनल पर आज हमारा साथ देंगे हसन निसार साहब, मज़हर अब्बास साहब, बाबर सत्तार साहब, मुनीफ फारूक साहब और रीमा उमर साहिबा भी हमें ज्वाइन कर रही हैं। मज़हर साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करते हैं। सबसे पहले तो ये 2014 के धरने में सहूलतकारी वाली बात, गो के शेख रशीद साहब ये कह रहे हैं, लेकिन आपको याद होगा जावेद लतीफ़ साहब भी दावा कर चुके हैं हाल ही में, तो ये कुछ इंकशाफ नहीं है हमारे लिए, पहले से गाहे बगाहे हमें कहीं ना कहीं से सुनने को मिलता ही था। देखिए, मैंने किताब तो पढ़ी नहीं है, ज़ाहिर है अभी उसकी लॉन्चिंग होनी बाकी है, किताब मिलेगी, उसमें किस पैराए में उन्होंने ये बात की है। किताब का नाम मुझे कुछ ज़्यादा मज़े का नहीं लगा, लाल हवेली से अक़वाम मुत्तहिदा तक, लाल हवेली से लाल हवेली तक होता तो ज़्यादा अच्छा लगता, क्योंकि 14 मिनिस्ट्रीज़ वो होल्ड कर चुके हैं मुख्तलिफ अदवार की। लेकिन एनीवे जो बात वो कर रहे हैं, ज़ाहिर है वो बहुत सी बातों के, बहुत से अदवार के ऐनी गवाह हैं। अब उन्होंने कितना सच बोला है, पूरा सच बोला है, आधा सच बोला है कि खरा सच बोला है, ये देखना है, किताब पढ़ के अंदाज़ा होगा। लेकिन 2013 के जो इवेंट्स हैं, देखिए अगर इस स्पेसिफिक जो आपने उनके किताब के इक़्तिबासात बताए हैं, अगर ये दुरुस्त हैं कि PTV पर जाने का फ़ैसला कंटेनर पे हुआ था, तो उसका मतलब ये है कि इस फैसले में इमरान खान की अशबात शामिल थी कि PTV पर जाना चाहिए। अब ये उसके बाद ये केस भी बना था और उस केस की जो नौयत होती है वो हमें अंदाज़ा होता है कि वो केस शायद आगे के लिए किसी वक्त के लिए उठा रखा जाए। लेकिन ये सारी बातें ऐसी हैं जो इंकशाफात बहरहाल नहीं हैं, ये सारी बातें ऐसी हैं जो उस वक्त आती रही हैं। क्या उन्होंने उस चीज़ को डिस्कस किया है कि इशरतुल इबाद और चौधरी मोहम्मद सरवर के दरमियान क्या गुफ्तगू हुई थी? क्या उन्होंने ये बात को डिस्कस किया है कि डॉक्टर इशरतुल इबाद के थ्रू अल्ताफ़ हुसैन साहब को क्या मैसेज कहलवाया गया था? इन सारी बातों को अगर उन्होंने डिस्कस नहीं किया है तो फिर गालबन उन्होंने पूरा सच नहीं लिखा है, और अगर किया है तो यकीनन फिर उस पर उस तरीके से राय दी जा सकती है। लेकिन 2013 और 2014 को जो धरना है उसमें बहुत सी स्टोरीज आई थी। इमरान खान कितने ज़्यादा एक्साइटेड थे वो हमें बार बार नज़र आ रहा था, और कुछ नहीं तो जो एक बड़ी मैराथन मीटिंग हुई थी आर्मी चीफ, उस वक्त के आर्मी चीफ और प्राइम मिनिस्टर के दरमियान, और उसमें जो इमरान खान कंटेनर पे वॉक कर रहे थे वो खुद बता रही थी कि वो कितने बेचैन हैं कि किस वक्त जो है वो नवाज शरीफ का तख्ता उल्टा जाता है। उस वक्त पार्लियामेंट के रोल को किस तरह डिस्कस किया है शेख रशीद साहब ने, ये भी देखना है कि पार्लियामेंट जो है वो किस तरीके से, तमाम तर अपोजिशन किस तरीके से
जो है उस वक्त की गवर्नमेंट के साथ आके खड़ी हो गई थी। तो अभी देखना है कि एक तो पूरी किताब पढ़कर अंदाज़ा होगा, लेकिन अहम बात यह है कि क्या उन्होंने वाकई कुछ ऐसी बातें की हैं जिनको हम सही मानों में इंकशाफात कह सकते हैं। तब तो उस किताब को, ज़ाहिर किताब तो हर सूरत में वर्थ रीडिंग होगी, इसलिए कि शेख साहब की एक पर्सनालिटी है, शेख साहब देखे भी बहुत जाते हैं टीवी पे, और ज़ाहिर है उनकी किताब बिकेगी बहुत, लेकिन पढ़कर अंदाज़ा होगा सही मानों में कि उन्होंने क्या क्या इंकशाफात किए हैं इसमें। ठीक है, हसन निसार साहब। देखें, पहली बात तो ये है कि ये सब घिसी पीटी बहुत ही मामूली और मामूल की बातें हैं। ये सब हमारी रोज़मर्रा की सियासत का मुद्दतों से हिस्सा है। यहाँ तक कि मुझे भी इसमें कुछ भी मायूब नहीं लगा, कुछ भी नया नहीं लगा। ये अभी मदन साहब भी यही बात कर रहे थे। लेकिन एक बात आप याद रखें, सवाल इसलिए बड़ा खोखला सा है कि अहम तरीन बात यह है कि जिन माशरों में शख्सियत परस्ती का दीमक, शख्सियत परस्ती का कैंसर लगा, और जिन लोगों में, जिन माशरों में लीडर्स जो हैं वो अवतार हों, देवता हों, ऑलवेज राइट, वहाँ इनको 7 खून नहीं, इनको 7 करोड़ खून माफ होता है। तो आप कह रही हैं कि जी उस सियासत को नुकसान पहुंचेगा? हरगिज नहीं पहुंचेगा, हरगिज नहीं पहुंचेगा। ये जो अवाम का ये जो अंदाज है, ये उसलूब है, ये जो अप्रोच है, इसी ने इनको बर्बाद किया हुआ है। वेस्ट में और हम लोगों में एक बहुत से जो फर्क हैं, उनमें से एक बुनियादी बात ये है, वो अपने लीडर्स को अवतार और अल्लाह माफ करे पैगंबर का दर्जा नहीं देते। यहां धज्जियां उड़ा के रख दे आदमी। बिल क्लिंटन को रोल के रख दिया था उन्होंने। जुर्म क्या था उसका? कुछ भी नहीं है। आप लोग कौन हो, क्या हो, उसमें सियासत को नुकसान सवाल ही नहीं पैदा होता। ये तो कुछ भी नहीं है, ये तो मामूल की बातें हैं, सुनी सुनाई बातें हैं, घिसी पिटी बातें हैं। आप सियासत में नुकसान ढूंढ रहे हैं। और एक बात अभी जो मदर साहब कह रहे थे कि देखना है कि वो सच बोला होगा पूरा क्या आधा, सवाल ही नहीं पैदा होता। सियासतदान सच बोले और ऑन टॉप वो पाकिस्तानी सियासतदान हो, सवाल ही नहीं पैदा होता। और झूठ बोलना जरूरी नहीं होता, कुछ सच ऐसे होते हैं जिनको आप बाईपास करके गुजर जाते हैं। बस चाहो तो कुरान पे हलफ दे लो कि मैंने सच बोला है, चंद सच छुपा लिए आपने, बस इसलिए नहीं। है सवाल बड़ा अजीब था। बहरहाल प्लीज गो अहेड। ठीक है, बाबर सत्तार साहब। जी मैं एग्री करता हूँ, कोई सियासत को फर्क नहीं पड़ेगा, बिकॉज जो वो बातें कह रहे हैं, पहली बात तो ये है कि वो बातें सबको पता है। जावेद हाशमी इनकी पार्टी के प्रेसिडेंट थे, उस टाइम पे उन्होंने पार्लियामेंट में खड़े होकर ये सारी कहानी बताई थी, और शायद इससे ज्यादा ही बताई थी। उस वक्त बताया था कि किस तरह कोर कमेटी की मीटिंग के अंदर पीटीआई के तमाम लीडर्स अग्रीड थे कि ये धरने वाली सियासत की तरफ नहीं जाना चाहिए, और शेख रशीद साहब ने गालिबन उनका जिक्र फिर उन्होंने किया था, और शायद सैफुल्लाह न्याजी का जिक्र किया था कि उन्होंने कोई कान में फूंक मारी, और उसके बाद फिर इमरान खान ने अपना फैसला भी तब्दील किया। उस वक्त उन्होंने कहा था कि ये कहाँ से पैगाम रसाई हुई, कहाँ से आए, उसकी तफसीलात बताई थी। उन्होंने बताया था कि ये कैसे बाद में जाके अदालती फैसलों के थ्रू गवर्नमेंट को बेआबरू किया जाएगा। ये बहुत सारी बातें उस वक्त की गई थी। तो देखना तो यही होगा कि क्या शेख साहब ने कोई नई उस चीज में इजाफा किया है या नहीं किया। देखिए, हम एक ऐसी जगह पे मौजूद हैं अब जहां पे इस गवर्नमेंट के अपने हामी, इनके प्रोमोटर्स, इनके अपोलोजिस्ट कह रहे हैं कि ये हाइब्रिड गवर्नमेंट है। एक ऐसे मुल्क में जहां पे आप हाइब्रिड गवर्नमेंट का ना सिर्फ दिफा करें, बस उसे प्रमोट कर सकें और मेन टीवी चैनल्स के ऊपर प्रमोट कर सकें, एक ऐसी चीज को जो कि डेमोक्रेसी के कॉन्सेप्ट के खिलाफ है, जो रूल ऑफ लॉ के कॉन्सेप्ट के खिलाफ है, जो कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म के कॉन्सेप्ट के खिलाफ है, आप उसे ओपनली डिफेंड और प्रमोट कर सकें, तो उस मुल्क में आपको ये बात समझ आती है। थोड़ी सी मुख्तलिफ बात करते हुए जो हसन साहब ने की है कि उस मुल्क के बहुत सारे लोगों की कोई अफिलिएशन नहीं है
ان کانسیپٹس کے ساتھ کہ رول آف لا کیا ہوتا ہے, کانسٹیٹیوشنلزم کیا ہوتا ہے, جمہوریت کیا ہوتی ہے, اور اس کے ڈیفنس کے لیے ایک اصول کے اوپر آپ کن چیزوں کو سپورٹ کریں گے اور کن چیزوں کو سپورٹ نہیں کریں گے. تو پھر کیوں نقصان ہو ان کی سیاست کو جب آپ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ جی ٹھیک ہے ڈیموکریسی کو نہیں سپورٹ کر رہے تھے وہ دھرنے کے درمیان, تو کیوں نقصان ہو؟ کیونکہ بہت سارے لوگ تو یہاں کھلا ڈیفینڈ کرتے ہیں کہ جی ڈیموکریسی تو ہے ہی اس قابل نہیں کہ اس ملک میں آئے, یا رول آف لا کون سا اس ملک کے لیے. تو ایک اگر لیڈر اور اس کی پارٹی یہ کام کر رہے ہیں تو کیوں ان کی سیاست کو نقصان ہو اس بات سے؟ تو ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم ایک قوم کی صورت میں کسی اصول کے اوپر سیاست کو نہ سپورٹ کرتے ہیں نہ اپوز کرتے ہیں. جو چڑھتے سورج ہیں ہم ان کی پوجا کرتے ہیں, جن کے پاس طاقت ہو ہم ان کی پوجا کرتے ہیں, ان کے خلاف ہم کوئی بات نہیں کر سکتے. آج بھی نہیں کر رہے, اس سے پہلے بھی ہسٹری میں نہیں کی جب تک وہ لوگ چلے نہیں گئے, اور ہم آئندہ بھی نہیں کریں گے. اور اسی وجہ سے یہاں پہ ڈیموکریسی اور رول آف لا اور اس طرح کی چیزیں نہیں اسٹیبلش ہو سکیں گی انفارچونیٹلی. ٹھیک ہے منیف فاروق صاحب, 2 سوال ہے میرے پاس آپ کے لیے, یہ جو ساری گفتگو ہوئی ہے بنیادی سوال کے ساتھ ساتھ. ایک تو لنڈن کا بڑا ذکر ہوا ہے, جتنے اقتصابات ہمارے سامنے آئے شیخ رشید صاحب کی کتاب کے, تو یہ پاکستانی سیاست کا جو اب ایک پلیٹ فارم یا اسٹیشن لنڈن بن گیا ہے, یہ ایسا لنڈن میں کیا ہے جو کسی اور شہر میں نہیں ہے؟ دوسرا یہ بھی کہتے ہیں شیخ رشید صاحب کہ اگر مشرف صاحب NRO نہ دیتے بے نظیر بھٹو کو تو حالات شاید مختلف ہوتے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے, ایک تو آپ کو بنیادی سوال ہے, آپ نے ساتھ 2 اور سوال کر دیے. ایک تو یہ کہ مشرف صاحب واقعی اگر نہ دیتے تو حالات اس لیے فرق ہوتے کہ وہ پھر ان کا اقتدار چلتا رہتا, لیکن حالات ایسے بن گئے تھے 2007 میں 2 ایسے واقعات تھے جنہوں نے پرویز مشرف صاحب کو بالکل آئی وڈ سے انسیٹ کر دیا تھا لٹرلی. ایک لال مسجد والا تھا انسیڈنٹ, اور ایک پھر لائرز موومنٹ, وہ جو افتخار چودھری صاحب کو نکالنا, اس کے بعد کافی معاملات ان کے لیے خراب ہو گئے تھے. آلدو وہ جو لائرز موومنٹ تھی وہ بھی ہائی جیک ہو گئی تھی پولیٹیکلی, پھر اس کو سیاسی طور پر استعمال کیا گیا, ہر ایک نے استعمال کیا, پیپلز پارٹی نے بھی کیا, مسلم لیگ نون نے بھی کیا, بٹ دیٹس اے سیپریٹ ڈیبیٹ. لنڈن اس لیے کہ جی وہاں پر آپ بہت زیادہ امپیونٹی سے بہت سے کام کر سکتے ہیں پاکستان کی سیاست سے ریلیٹڈ. اہم ملاقاتیں ہو سکتی ہیں جن میں سرکاری, غیر سرکاری, نیم سرکاری, اوورٹ, کوورٹ, تمام آپریشنز وہاں سے کیے جا سکتے ہیں وداؤٹ بینگ نوٹسڈ. سو لنڈن از آئی وڈ سے اے ویری کنوینئنٹ پلیس. دوسری بات, ابھی شیخ صاحب کی بات آپ جب کوٹ کر رہی تھیں تو مجھے بڑا وہ دلچسپ لگا, آئی واز ریئلی انٹریگڈ, تو میں نے کہا میں آپ کی نظر کر دوں گا. انہوں نے کہا کہ جی میں عمران خان صاحب کو منع کرتا تھا کہ یہ انگلی مت اٹھایا کریں. دیکھیے, انگلی اللہ تعالیٰ نے ہمیں انگلیاں دی ہیں, 10 انگلیاں ہیں ہمارے پاس, 2 انگوٹھے ہیں, 8 انگلیاں ہیں 2 ہاتھوں میں, مثبت استعمال کے لیے دی ہیں اور اچھا استعمال ہونا چاہیے. انگلی اٹھانا اور انگلی دکھانا یہ واقعی بہت معیوب ہے, کسی بھی طریقے سے یہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے, چاہے وہ سیاست ہو یا عام زندگی ہو. دوسری بات رہ گئی کہ آئرنی اس پورے ایپیسوڈ کی یہ ہے کہ ایک بڑی بریف سی ایک آڈیو ٹیپ ہے, ناٹ ایکچولی ٹیپ, ایک کلپ ہے جو کہ وچ از اویلیبل آن دی انٹرنیٹ, ہر بندے نے اس کو سنا ہوا ہے. اس میں 2 آوازیں ہیں. ایک آواز ہے عارف الوی صاحب کی جو کہ بتا رہے ہیں کہ جناب کام ہو گیا ہے اور PTP پہ حملہ ہو گیا ہے, ہی از دا پریزیڈنٹ آف پاکستان ایٹ دس ویری مومنٹ. دوسری شخصیت جو اسے اپریشیٹ کر رہی ہے وہ جناب عمران خان ہیں جو کہ اس ملک کے پرائم منسٹر ہیں. سو مجھے آپ کو حیران اس لیے نہیں ہونا چاہیے, اور یہ سارا معاملہ اس لیے کہ کوئی, میں حسن نثار صاحب مجھ سے بہت بہتر جانتے ہیں اور بہت بہتر سمجھتے ہیں ہر بات کو, لیکن اس میں کچھ چھپایا تو ہے نہیں. دیکھیے, جو معاملہ تھا وہ اس ریاست کو ایکسیپٹیبل تھا. یہ کوشر ہے جو عمران خان صاحب نے کیا ہے, یہ اگر کوئی اور کرتا تو وہ کسی اور زمرے میں آ سکتا تھا, لیکن کیونکہ عمران خان صاحب کا جو سارا معاملہ تھا, سارا کچھ تھا, اس کو ایکسیپٹیبل بنانا تھا. دی ایم اینڈ دا مشن واز ٹو برنگ نواز شریف گورنمنٹ ڈاؤن. 2014 میں یہ فیل ہو گیا. عمران خان صاحب اور طاہر القادری صاحب, وہ جو پومپ اینڈ شو ان کا جو تھا اور جو وہ چاہ رہے تھے کہ ہم اتنے لاکھ بندے لے آئیں گے, وہ کرنے وہ نہیں ہو سکا. یہ ریکارڈ کے اوپر ہیں کہ کچھ بااثر شخصیات نے, ایک اسلام آباد میں ایک بہت بڑی کاروباری شخصیت ہے, ان کو پیغام دیا کہ جی بھائی جائیں نواز شریف کے پاس اور کہیں بھائی شام تک استعفیٰ دیں, نہیں تو ہم ایسی تیسی پھیر دیں گے. تو اس وقت کے جو وزیر اعظم تھے نواز شریف صاحب, یہ بات اس کے شواہد موجود ہیں, جب وہ شخصیت وہاں پر گئی, بہت بڑی شخصیت ہیں, تو وہاں پر گئے تو اسحاق ڈار صاحب باہر موجود تھے اور بڑی ٹینشن میں تھے کہ پتہ نہیں کیا ہو گیا جی, کیا ہو گیا, کیا پیغام آیا ہے ہمارے لیے.
تو انہوں نے کہا جی اندر جا کے میں تو اندر ہی بتاؤں گا جا کے پرائم منسٹر کو. تو نواز شریف صاحب کو بتایا گیا جا کے کہ جناب آپ فارغ ہو جائیں یا فی الحال ملک سے باہر چلے جائیں یا لاہور ہی چلے جائیں کم از کم یہاں سے, تو شاید آپ کی بچت ہو جائے گی. اس وقت میاں نواز شریف, اس بات کے بھی شواہد موجود ہیں, انہوں نے کہا میں نہیں ریزائن کرتا, ان کو بولے بائی فورس مجھے باہر نکالیں. یہ بہت سی باتیں ریکارڈ کا حصہ ہیں, لیکن وہ اتنا انہولی ایپیسوڈ ہے پاکستان کی سیاست کا, اتنا انہولی ایپیسوڈ ہے کہ یہ آج نہیں سم ٹائم ڈاؤن دا لائن یہ ہانٹ کرتا رہے گا. جو اس کو آرکسٹریٹ کر رہے تھے, جنہوں نے اس کو بنایا, جنہوں نے اس کو ایگزیکیوٹ کرایا, آپ کو اگر یاد ہو تو جیو ایز این انسٹیٹیوشن بہت بڑا وکٹم بنا تھا اس پوری کیمپین کا اور ان حالات کا. جو حالات جیو کے تھے ایز این انسٹیٹیوشن وہ بھی کسی سے ڈھکے چھپے نہیں ہے. سب سے زیادہ ہراسمنٹ ہمارے ادارے کی گئی, ہمارے رپورٹرز کو فزیکلی ہراس کیا گیا, فیمیل رپورٹرز کو فزیکلی ہراس کیا گیا, وہ بھی ایک پولیٹیکل پارٹی کی طرف سے. سڑکوں کے اوپر ہماری خواتین رپورٹرز اینکرز رپورٹ کرنے جاتی تھی تو اتنا ہاسٹائل انوائرمنٹ تھا ان کے لیے کہ بیان نہیں کر سکتے. آپ کی بہت سی کالیگز ہیں, آئی ایم شیور یو کین ریکال. میں ان میں سے ایک تھی منیب, میں دھرنا کور کر رہی تھی تھرو آؤٹ پنجاب. سو یو کین ویل ریلیٹ ٹو اٹ. آپ کو انفیکٹ ناٹ اونلی ریلیٹ, یو ایکچولی نو کہ کیا ہوا تھا. سو یہ اگر ہم نے اتنا بڑا جسے کہا جاتا ہے کرمنل کام اس کی جو ہوا پاکستان کی سیاست کے اندر, اس ملک کے ساتھ, اس ملک کے اندر, چلو نام نہاد جو بھی تھی تو جمہوریت تھی تو حکومت تھی, ایک پوری سازش ہوئی, اس کے کیریکٹرز موجود ہیں, آج بھی موجود ہے, کچھ بھی نہیں ہوا. سو everybody has accepted it, the state has accepted it. So میں اور آپ کیا بات کر لیں گے, شیخ رشید صاحب کیا بگاڑ سکتے ہیں کسی کی سیاست, ان کی کیسے عمران خان صاحب کی بگڑ سکتی ہے, بیکاز whatever was done it's accepted. وہ بالکل ایکسیپٹ ہو چکا ہے, اس کے اوپر سیل ہو چکا ہے وہ کہ فائن یہ ہوا تھا and we own up to it, let's move forward. کوئی ایشو نہیں ہے, it wasn't a bigger crime for anybody. ہاں میرے اور آپ کے لیے شاید ہو. ٹھیک ہے ریما, جب ہم یہ والی بات کرتے ہیں تو دل میں ایسے ہی سوال آتا ہے کہ کیا اب جب وفاقی وزیر نے یہ بات کہی ہے, خیر ان کی کتاب کے باقی پارٹس آنا بھی باقی ہیں, لیکن کیا اس کو ویلیڈیشن مل جاتی ہے وہ باتیں جو ہم ادھر ادھر سے سن رہے تھے؟ جی شکریہ لینا, ضرور ملتی ہے. یہ صرف ایک وفاقی وزیر نہیں ہے. جب یہ سارا معاملہ چل رہا تھا تو وہ ایک چیف آرگنائزر بھی تھے. وہ دونوں جو کزنز ہیں عمران خان صاحب اور طاہر القادری صاحب, ان کے بیچ کا لنک بھی تھے. تو ان کی یہ بات کہنا اور کتاب میں لکھنا میرے خیال میں اس کی اہمیت بہت سمجھے جاتے ہیں. بالکل بالکل, تو اس کی ضرور اہمیت ہے. ایک اینالسٹ کا کہنا یا ایک اپوزیشن پارٹی کے کسی ممبر کا کہنا, اس سے یہ بہت مختلف بات ہے, اور مجھے خوشی ہے کہ ہم اس کی بات کر رہے ہیں. دیکھیں علینا, شارٹ ٹرم میں سیاست پہ فرق پڑے نہ پڑے, لیکن عمران خان صاحب کو تاریخ کس طرح یاد کرے گی اس پہ ضرور فرق پڑتا ہے. اور ان کا جو پورا ایک نیریٹو ہے کہ انہوں نے 22 سال سٹرگل کی اور پھر وہ اقتدار میں آئے, اور کس طرح الیکشنز کے بعد انہوں نے ہر فورم پہ وہ گئے, ہر جگہ کا دروازہ کھٹکھٹایا, کچھ انہیں نہیں ملا, پھر وہ سڑکوں پہ نکلے. یہ جو بات ہے یہ بالکل اس کی نفی کرتی ہے. اب آپ کرونالوجی دیکھ لیجئے کہ الیکشنز ہوئے, اس کے بعد نواز شریف عمران خان صاحب کی ایک کارڈیل ملاقات ہوئی, پھر 2013 کے آخر میں مشرف صاحب کا ٹرائل جب شروع ہوا یا فیصلہ ہوا کہ ٹرائل ہوگا, اس کے بعد جنوری میں ہی پلان بن گیا کہ آپ نے ان کی گورنمنٹ کو ٹاپل کرنا ہے. یہ ہماری اب تاریخ کا ایک حصہ ہے, اور جو عمران خان صاحب اپنی سٹرگل کو جمہوری سٹرگل بتاتے ہیں, اس کے لیے اس کو بہت حد تک کانٹرڈکٹ کرتا ہے. اور میرے لیے کیونکہ بہت اہمیت ہے اس بات کی کہ آپ کو تاریخ کس طرح یاد کرے گی, آپ کے بارے میں کس طرح لکھا جائے گا, آپ حکومت میں کس طرح آئے اس کو کس طرح لکھا جائے گا. اور میڈیا کے لیے بھی اب دیکھیے اس طرح کی بات جو کرتا ہے میڈیا, فورن پیٹریٹزم کے سرٹیفکیٹس بانٹتی ہے, ٹریزن کے سرٹیفکیٹس بانٹتی ہے. اب اس طرح کی بات جو ہے ہمیں ہمیشہ یہ یاد رکھنا چاہیے کہ بات جو ہے وہ سامنے آ جاتی ہے, آج نہیں تو کل سامنے آ جاتی ہے, تو اس کو یاد رکھنا چاہیے. تو اس کی میری نظر میں تو بہت اہمیت ہے, چاہے شارٹ ٹرم سیاست پہ ان کی نہ ہو, کیونکہ جیسے باقی سب کہہ رہے تھے, بابر صاحب کہہ رہے تھے, منیب صاحب بھی, کہ ہم نے ایکسیپٹ کر لیا ہے کہ اسی طرح حکومت جو ہے وہ چلتی ہے, ہمارے ملک میں اس طرح سیاست ہوتی ہے. لیکن صرف سیاست کا یہ پہلو تو نہیں ہے, ایک ہسٹوریکل پرسپیکٹیو بھی اس کا ہوتا ہے. کس طرح آپ اور میں اس کو دیکھتے ہیں وہ بھی ایک سٹوری کا حصہ ہوتا ہے. تو اس کے لیے میرا خیال ہے اس کی بہت اہمیت ہے.
اور آہستہ آہستہ اور جب بات ہوگی اس کے اوپر پھر سے تو جواب دہ کچھ حد تک تو ہوں گے نا حکومت میں کے جو آپ کے نمائندے ہیں. تو میرے لیے تو یہ بھی دلچسپ بات ہوگی کہ اب وہ کس طرح اس کو ڈیفینڈ کریں گے. کیا شیخ رشید صاحب کو کہہ دیں گے کہ وہ کریڈیبل سورس نہیں ہے یا کیا کریں گے؟ یہ بھی ایک دلچسپ ہوگی چیز دیکھنے کے لیے کہ کس طرح اس کو وہ چھپائیں گے, کس طرح گھمائیں گے اس بات کو. ٹھیک ہے جی. ہمارے تمام اینالسٹ کو لگتا ہے کہ نہیں جی, عمران خان صاحب کی سیاست کو جو انکشافات ہیں شیخ رشید صاحب کے, گو کہ مانتے بھی نہیں ہیں کہ انکشافات ہے, پہلے گاہے بگاہے ہم یہ باتیں سنتے رہے, اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. لیکن ریما عمر صاحبہ سمجھتی ہیں کہ فرق پڑے گا, اگر مستقبل قریب میں نہیں تو آگے جا کر اس پر بات ہونا بڑا ضروری ہے, کیونکہ جس طرح سے پی ٹی آئی کی 22 سالہ جدوجہد, عمران خان کی 22 سالہ جدوجہد, اس کے لیے تاریخ کس طرح سے اس کو پرسیو کرے گی, اس پر یہ اثر انداز ہو سکتا ہے. ایک چھوٹی سی بریک لیں گے, اس کے بعد دوسرا سوال رکھیں گے اینالسٹ کے سامنے. جناب چند روز قبل وزیر اعظم نے ایک نجی ٹی وی چینل کو انٹرویو دیتے ہوئے نواز شریف کو باہر بھیجے جانے اور ان کی میڈیکل رپورٹ سے متعلق بیان دیتے ہوئے یہ کہا تھا کہ ہمیں یہ حالات بتائے گئے تھے کہ نواز شریف شاید لندن بھی نہ پہنچ سکے, ان کی اتنی طبیعت خراب ہے. اگر میڈیکل بورڈ سفارش نہ کرتا تو نواز شریف کو بیرون ملک جانے کی اجازت نہ دیتے. وزیر اعظم کے بیان کی نسبت ان کے وزراء نواز شریف کی بیماری کو اور ان کی میڈیکل رپورٹس کو جعلی قرار دے رہے ہیں. ان کا کہنا ہے کہ نواز شریف دھوکے سے لندن گئے. یہی ہوا جیو نیوز کے پروگرام نیا پاکستان میں شہزاد اقبال صاحب سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعظم کے معاون خصوصی شہباز گل صاحب, انہوں نے کیا کہا, وہ ذرا ملاحظہ کیجیے. پرائم منسٹر کا یہ نہیں ہے کہ وہ بتائیں کہ رپورٹس ٹھیک ہیں کہ نہیں ہیں, وہ تو دوبارہ انویسٹیگیشن ہوگی تو بتائیں گے. ہیڈ آف سٹیٹ ہیں, جب وہ کوئی بات کہیں گے تو وہ تو حتمی ہو جائے گی نا, تو اس لیے جب انویسٹیگیشن ہوگی, چیزیں سامنے آئیں گی تو اس کے بعد اس کی بات کریں گے. نواز شریف صاحب تو بھاگتے دوڑتے ماشاءاللہ بالکل صحت مند پھر رہے ہیں, انہیں دوبارہ کبھی ہارٹ اٹیک نہیں ہوا, ان کی کیتھیٹرائزیشن تک نہیں ہوئی. ساری سچویشن میں ڈاکٹر طاہر شمسی صاحب کا جو انٹینٹ ہے وہ ہمیں اب مجھے تو غلط لگ رہا ہے جو انہوں نے باتیں کی ہیں, کیونکہ اگر تو نواز شریف صاحب بیمار ہوتے, ان کی کوئی سرجری ہوتی, ان کی کوئی پروسیجر ہوتا تو طاہر شمسی صاحب ٹھیک تھے. میں تو اب ڈاکٹر طاہر شمسی صاحب کے تمام بیانات کو شک کی نظر سے دیکھتا ہوں. وہ غلطی رپورٹ پہ ہوئی ہے یا طاہر شمسی صاحب کی سٹیٹمنٹ میں ہوئی ہے یا ان کی آبزرویشن میں ہوئی ہے. اچھا, بڑے جانے مانے اور اچھی ریپوٹیشن کے ڈاکٹر ہیں, اگر آپ ان کی نیت پہ شک کر رہے ہیں, ان کی کریڈیبلٹی پر شک کر رہے ہیں, تو پھر اس کی تحقیقات ہوگی یا نہیں ہوگی؟ آپ جانے مانے کی بات کر رہے ہیں, یہاں 3 دفعہ وزیر اعظم رہنے والا جھوٹ بول کے باہر چلا گیا. ٹھیک ہے جی, شہباز گل صاحب کا بیان آپ نے ملاحظہ کیا. کہتے ہیں جی وزیر اعظم کو یہ اختیار ہی نہیں کہ وہ میڈیکل رپورٹس کو جعلی یا اصلی ہے اس سے متعلق کوئی بیان دے سکیں یا گفتگو کر سکیں. خیر دوسری جانب نواز شریف کے میڈیکل رپورٹ میں شامل اہم رکن جو میڈیکل بورڈ تھا جو خصوصی طور پر نواز شریف کے لیے بنایا گیا تھا, اس میں شامل اہم رکن ڈاکٹر طاہر شمسی نے یہ جو سارے الزامات لگا رہے ہیں حکومتی نمائندگان, ان سے متعلق یہ کہا ہے کہ جی میڈیکل رپورٹس پر شک کرنے والے حکومتی رہنماؤں کی مثال ان تبصرہ نگاروں جیسی ہے جو پان کے کھوکے پر کھڑے ہو کر ورلڈ کپ یا ٹیسٹ کرکٹ سے متعلق تبصرہ کرتے نظر آتے ہیں. تو ہم نے سوال کچھ یوں رکھا ہے اس کے اوپر کہ ایک طرف وزیر اعظم عمران خان کا بیان, دوسری جانب ان کے وزراء کا بیان, ایکسپرٹس کچھ اور کہہ رہے ہیں, تو کیا لگتا ہے ہمارے اینالسٹ کو نواز شریف کے بارے میں کس کا بیان درست ہے؟ 2 آپشنز ہیں, وزیر اعظم یا وزراء. جنرل کامنٹ بھی کر سکتے ہیں. منیب فاروق صاحب, میں تو بڑی کنفیوز ہو گئی ہوں شہباز گل صاحب کے بیان سے. ایکسپرٹس کے بیان کو وہ مان نہیں رہے ہیں, کہہ رہے ہیں جی جعلی ہے, رپورٹیں جعلی ہیں, وزیر اعظم کو اختیار نہیں ہے کامنٹ کرنے کا, تو جائے تو بندہ کہاں جائے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے, میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ اگر 2 سال کے اندر جو بہتات آپ کو نظر آئے گی وہ ہے کچھ, ایک ہوتی ہیں جو سٹینڈرڈ چولیں ماری جاتی ہیں زندگی کے اندر, ایک ہوتی ہیں پھر گلوریفائڈ چولیں یا اپ گریڈڈ قسم کی چولیں. یہ اس حکومت کے وزراء اپ گریڈڈ چولیں مارتے ہیں. اب مجھے سمجھ نہیں آتی, ایز فار ایز آئی نو پرائم منسٹر کے پاس اختیار ہے. دیکھیے, پرائم منسٹر نے جب خود یہ کہہ دیا کہ بھئی میں نے رپورٹیں دیکھی, مجھے رحم آ گیا, جو رپورٹیں ان کے سامنے سبمٹ کی گئی تھی, شہباز گل صاحب کی یہ بات ہی بڑی مجھے عجیب لگی ہے, جس میں وہ یہ فرما رہے ہیں کہ پرائم منسٹر کے پاس اختیار نہیں ہے کہ وہ رپورٹس کو ریجیکٹ کرے. اٹس ناٹ لائک دیٹ. پرائم منسٹر اینڈ دا کیبنٹ, ان کے سامنے پلیس کی گئی تھی تمام ریکارڈ میاں نواز شریف صاحب کی جو بھی علالت تھی اس وقت اور جو بھی معاملات تھے. پروونشل منسٹر جو ہیلتھ کی ہیں ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ, وہ ریکارڈ کے اوپر ہیں اور فرما رہی ہیں کہ نواز شریف صاحب کی طبیعت بڑی خراب تھی اس وقت جب یہ حکومت نے فیصلہ لیا. سو مجھے سمجھ نہیں آتا کہ جب وہ سیمپلز بھی ابھی تک موجود ہوں گے,
لیبارٹریز بھی ملٹیپل تھیں، یا تو ان ملٹیپل لیبارٹریز جن سے بھی نواز شریف صاحب کے ٹیسٹ کروائے گئے ان کو ان کویسچن کیا جاتا، ان کے خلاف کو ایکشن لے لیا جاتا پچھلے 10 مہینوں میں کہ جنہوں نے یہ فلانی جگہ پر رپورٹ فرض کی ہے. انفیکٹ سیمپلز بھی ڈاکٹر صاحبہ بتا رہی تھی ابھی تک موجود ہے. سو یہ بات کرنا یہ ایک لیم بات ہے جو کہ حکومت یا حکومتی وزراء کی جانب سے کی جا رہی ہے. وزیر اعظم بالکل درست بول رہے ہیں، وہ درست فرما رہے ہیں، ایسے ہی ہوا. ہاں جو ایک بات وزیر اعظم بھی نہیں کہہ رہے اور شاید کسی حد تک ہم جانتے ہیں وہ انڈرسٹینڈنگ ہے یا وہ انویزیبل پریشر ہے جو ایگزسٹ کرتا تھا، جس کے نتیجے میں میاں نواز شریف ایک ارینجمنٹ کے تحت معاملات دیکھتے ہوئے باہر گئے، اور جس کا بڑا دکھ ہے اس حکومت کو سمیت جناب وزیر اعظم کے کہ وہ کیسے باہر چلے گئے. اور اب ہاں آج ایز وی اسپیک ناؤ میاں نواز شریف صاحب کی قانونی پوزیشن بھی میرے نزدیک بہت کمزور ہے، مورل پوزیشن بھی کمزور ہے کہ وہاں پر وہ سیاست بھی کر رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں، اینڈ اپیرنٹلی ان کا وہ خدا نخواستہ کریٹیکل حالات نہیں ہیں، صحتیاب ہوں اور ان کے معاملات آگے چلیں، اچھی بات ہے. ڈاکٹر طاہر شمسی صاحب کی بات کو میں اس لیے انڈورس کروں گا کہ وہ ایک ایکسپرٹ ہیں. انہوں نے پہلے بھی یہ بات کہی تھی کہ اگر کسی کو تکلیف ہے، کوئی نہیں ڈائجسٹ ہو رہا تو وہ آ کے ویریفائی کر لے. جو اس وقت معاملات ہو رہے تھے ان کو اسپیشلی حکومت نے بلایا تھا میاں نواز شریف کی حالت دیکھتے ہوئے، اور ان کے مطابق کہ میاں نواز شریف کی حالت کریٹیکل تھی، اور یہ فرما رہے تھے ریکارڈ کے اوپر ہیں، ان کا کلپ موجود ہے جس میں فرما رہے ہیں کہ ان کی موجودگی میں میاں نواز شریف کو ایک انجائنا کا یا پرابلی سلائٹلی ہارٹ اٹیک ہوا، اور کارڈیالوجسٹ یہ کہہ رہے تھے کہ ہم انہیں ہاتھ نہیں لگائیں گے کیونکہ ان کے ساتھ جو معاملات ہوئے ہیں وہ یہاں پر نہیں ہوئے، انگلینڈ میں ہوئے تھے، تو اٹس بیٹر کہ یہ وہاں پر جائیں. ملٹیپل اور بہت سے وزراء موجود ہیں جو یہ بات کہہ رہے تھے. آج کیسے یہ خود کو اور اس سے ڈسٹنس کر سکتے ہیں، یہ بڑی بھونڈی بات ہے. اور جیسے کہ میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ یہ کوئی بہت ہی اپر کلاس قسم کی چول ہے. ٹھیک ہے. بابر ستار صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے جو ووٹرز ہیں، سپورٹرز ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، کیا یہ ان کے تحفظات کی وجہ سے ہی اس طرح کی بیان بازی ہو رہی ہے وزراء کی جانب سے؟ نہیں، مجھے یہ نہیں لگتا. دیکھیے، جہاں تک جسٹیفیکیشن کی بات ہے، اس حکومت انفارچونیٹلی جب اختیارات پوری طرح سے آپ کے پاس نہ ہوں، جب پاور اور رسپانسبلٹی ایک جگہ کے اوپر ویسٹڈ ہوتی ہے، تو جو بندہ پاور ایکسرسائز کرتا ہے وہی اپنے آپ کو ذمہ دار سمجھتا ہے یا سمجھنا چاہیے اسے. تو یہاں پہ انفارچونیٹلی پاور کہیں اور ویسٹ کرتی ہے، رسپانسبلٹی کسی اور کے اوپر ہوتی ہے. اسی وجہ سے ہمیں نظر آتا ہے کہ اس حکومت کا جو طرز ہے وہ اپوزیشن جیسا ہے. ان کا خیال ہے کہ ہم ابھی بھی کنٹینر پہ ہیں، بے شک وہ کراچی کے حالات ہوں، بے شک وہ ملک کے حالات ہوں. آپ کو لگتا ہے جب حکومتی وزراء بات کرتے ہیں بہت دفعہ تو آپ کو لگتا ہے کہ ان کے خیال میں وہ اپوزیشن میں ہیں. جس طرح پارلیمنٹ میں اپوزیشن کے ٹائم پہ آپ گورنمنٹ کو کرٹیسائز کرتے ہیں، بہت ساری چیزوں میں آپ کو وہ ریاست کی پالیٹکس کو اس طرح سے کرٹیسائز کرتے نظر آتے ہیں، یا جو چیزیں ہو رہی ہیں جس میں کوئی نہیں لگتا کہ ان کے پاس کوئی رسپانسبلٹی ہے. تو یہ اسی کڑی کی ایک آگے ایک اور اسی طرح کا بیان ہے جو ہمیں روز سننے کو ملتا ہے. تو آپ کو اسی لیے لگتا ہے وہ جو وزیر اعظم کو دکھ ہوا تھا وہ اسی لیے ہوا تھا جیسے آپ کہہ رہے ہیں؟ جی، انہیں ہوتا رہتا ہے دکھ آف اینڈ آن. اس وجہ سے وہ بار بار یہ بھی کہتے ہیں کہ میں کسی کو این آر او نہیں دوں گا. وہ کتنی دفعہ کہہ چکے ہیں، وہ مجھے اور آپ کو تو نہیں بتا رہے. ٹھیک ہے جی، یہاں پر ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، اس کے بعد آ کے اپنے باقی تجزیہ کاروں کی رائے شامل کریں گے. بریک کے بعد خوش آمدید. ہم سوال آج یوں کریں کہ وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں پوری تحقیق کے بعد نواز شریف کو لندن جانے دیا. رپورٹس کی بیسس پہ شہباز گل صاحب ایک تو ڈاکٹر طاہر شمسی کی کریڈیبلٹی پہ سوال اٹھا رہے ہیں، دوسرا کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعظم کو یہ اختیار ہی نہیں ہے کہ وہ کامنٹ کریں لندن میں جانے کے لیے جو رپورٹس دی گئی تھیں نواز شریف کی اس سے متعلق جعلی ہیں یا اصلی ہیں. تو ہم اس پر سوال کچھ یوں رکھا ہے کہ نواز شریف کے بارے میں کس کا بیان درست ہے، وزیر اعظم کا یا پھر ان کے وزراء جو بیانات دے رہے ہیں وہ؟ حسن نثار صاحب. لیکن ٹیکنیکلی تو شاید گل صاحب بھی ٹھیک ہوں، اور سوچ سوالے سے اگر دیکھا جائے تو شاید دونوں اپنی اپنی جگہ پہ درست ہیں. بہت کریڈیبل آدمی ہیں ڈاکٹر طاہر شمسی، بہت آنریبل آدمی ہیں. سو وہ ڈیفینیٹلی میں ان پہ تو ڈاؤٹ کرنے کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. میں ایک بات ہے کہ اگر دونوں ٹھیک ہیں لیکن تبصرہ دلچسپ جو ہے نا وہ طاہر شمسی صاحب کا ہے. میں اس سے زیادہ کچھ نہیں، اس قابل نہیں ہے یہ بات. اچھا ٹھیک ہے. ریما،
ऐसा क्यों है कि जब वजीर आज़म काबीना बैरून मुल्क जाने की इजाज़त का फैसला कर सकते हैं, ये डिटर्मिन कर सकते हैं क्या करना है क्या नहीं करना, तो फिर उनको ये इख्तियार नहीं है कि वो रिपोर्ट्स के ऊपर कमेंट करें? अलीना, डॉक्टर शहबाज गिल को मैंने बहुत बार सुना है टीवी पे, वो जो एविडेंस जिसके ऊपर अपनी बात कर रहे हैं वो ये है कि आपने फिल्मों में भी देखा होगा, लोग अपनी जो मेडिकल रिपोर्ट्स हैं उनको वो गलत होती हैं, वो फेक होती हैं, लोग अपने टेस्ट जो हैं वो चेंज कर लेते हैं और वो बाहर भाग जाते हैं। अब शायद डॉक्टर गिल को नहीं पता कि फिल्में जो हैं वो वर्क ऑफ फिक्शन होती हैं, हर फिल्म में डिस्क्लेमर आता है कि ये फिक्शन है, इसको सच ना माने। फिल्मों में तो ये भी दिखाया जाता है कि एक हीरो है, वो दर्जनों लोगों का अकेले मुकाबला करता है, जीत जाता है। हीरोइन है, वो शिफोन की साड़ी में बर्फीले पहाड़ पे गाने गाती है। सच तो नहीं इसको हम मान सकते, ये उनका एविडेंस है जिस पे वो बात करते हैं। अब दूसरी तरफ आपके पास रिनाउंड डॉक्टर्स हैं। शुक्र है आपने तामिल फिल्म इंडस्ट्री का हवाला नहीं दिया, वरना वहाँ तो और भी बहुत कुछ हो जाता है। बिल्कुल, शायद डॉक्टर गिल अब अगला वहाँ का हवाला दें। लेकिन देखिए, एक बहुत एक सीरियस बात अलीना जो मुझे बहुत तकलीफ देती है वो ये कि बार बार, चाहे वो डॉक्टर गिल हो, फवाद चौधरी साहब हो, फैसल वाडा हो, शिबली साहब हो, लेकिन बार बार वो आके डॉक्टर यास्मीन राशिद की बात करते हैं कि वो तो सिर्फ गायनकोलॉजिस्ट हैं, नवाज शरीफ साहब को कोई जनाना बीमारी तो नहीं है, क्या वो प्रेग्नेंट थे। इस तरह की बातें टीवी पे नहीं करनी चाहिए। डॉक्टर राशिद एक डॉक्टर हैं, वो पंजाब की हेल्थ मिनिस्टर हैं। आप अपनी पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग के लिए या अपने नैरेटिव बिल्डिंग के लिए उनकी क्रेडिबिलिटी को या उनकी कॉम्पिटेंस को इस तरह मॉक ना करें, क्योंकि मजाक आपका ही बनता है। क्योंकि डॉक्टर गिल हैं डॉक्टर, लेकिन पता नहीं लीडरशिप के या किसके, फवाद चौधरी साहब जो मिनिस्ट्री हेड करते हैं क्या तजुर्बा है उनका उसके लिए, फैसल वाडा का भी। तो इस तरह की बात करना, एक डॉक्टर की, एक हेल्थ मिनिस्टर की क्रेडिबिलिटी पे सवाल उठाना, उनकी कॉम्पिटेंस पे सवाल उठाना बहुत गलत बात है। और ख़ास तौर पे जब उन्होंने बहुत डिग्निफाइड तरह से टीवी पे आके कहा है कि उन्होंने खुद मॉनिटर किया, उन्होंने रिपोर्ट्स देखी, उन्होंने नवाज शरीफ साहब को फिजिकली भी देखा कि वो बीमार थे, पूरा उन्होंने तफसील से बताया कि वो क्यों खड़ी हैं मेडिकल बोर्ड के डिसीजन के पीछे, और इमरान खान साहब ने भी उनमें कॉन्फिडेंस का इजहार किया है। तो इसके सामने जो बाकी लोग बात कर रहे हैं उसकी तो मेरा ख्याल है कोई क्रेडिबिलिटी नहीं रहती, खास तौर पे जब उनका एविडेंस जो है वो फिल्मों से रहते हैं। ठीक है मसला अब्बास साहब, लेकिन यहाँ पर ये समझ नहीं आ रहा है कि जब वज़ीर आज़म इमरान खान खुद ये एक तरह से एडमिट कर चुके हैं कि जी रिपोर्ट्स हमने देखी थी, उस वक्त यही सूरत हाल थी, तो अब वज़रा क्यों इस बात पे बज़ेद हैं कि जी धोखा हुआ है, रिपोर्ट्स जाली हैं? देखिए, असल में घर की लड़ाई है, तय ये किया जा रहा है कि किसने किसको मामू बना दिया। अब मामू बने या नहीं बने ये अलग बात है, लेकिन अगर आप देखें तो इमरान खान ने अरशद शरीफ के इंटरव्यू में उस बात का जवाब खुद ही दे दिया, बहुत सॉफ्ट अंदाज में दिया, ये कहे बगैर दिया कि मैंने कोई एनआरओ दिया है। उन्होंने कहा कि मुझे एक बड़े जो है सऊदी रॉयल ने बड़े सॉफ्ट अंदाज में किसी कंडीशन के बगैर ये दरख्वास्त की थी कि आप जाने दें। अब जाहिर है उन लोगों के अंदाज यही होते हैं, तो उसके बाद तो ये बहस ही ख़त्म हो जानी चाहिए कि नवाज शरीफ साहब को कैसे जाने दिया गया बाहर। वो अगर किसी ने बहुत ही नरम लहजे में भी आपसे ये कहा वज़ीर आज़म से कि इनको जाने दें, तो जाहिर है कि उनका नरम लहजा काफ़ी होता है उस चीज़ में। अब ये खामाखाई की लड़ाई है। आप डॉक्टर ताहिर शमसी पे की क्रेडिबिलिटी को क्वेश्चन कर रहे हैं, आप डॉक्टर यास्मीन राशिद की क्रेडिबिलिटी को क्वेश्चन कर रहे हैं। कर लें इंक्वायरी, किसने रोका है? इंक्वायरी कर लें, जाएं डीप रूटेड, और उस इंक्वायरी के नतीजे में अगर ये पता चले कि जी ये जो मेडिकल बोर्ड था इसको ख़रीद लिया गया, इस मेडिकल बोर्ड को जो है वो के सामने झूठी रिपोर्ट, तो पकड़ें फिर इन सबको। तो किसने रोका है? लेकिन इस तरीके की बयानबाजी, इस तरीके की क्वेश्चन करना, क्रेडिबिलिटी, एमिनेंट डॉक्टर्स की क्रेडिबिलिटी को क्वेश्चन करना, ये सिर्फ आप अपनी कमज़ोरियाँ ज़ाहिर कर रहे हैं, ये सिर्फ आप अपनी उस गिल्ट को ज़ाहिर कर रहे हैं जो गिल्ट आप खुद ब खुद फील कर रहे हैं कि जी ये नवाज शरीफ की तस्वीर कैसे, जैसी ही तस्वीर आती है वैसे ही एक बयानात की फैक्ट्री शुरू हो जाती है। जैसे ही तस्वीर गायब होती है तो वो फैक्ट्री बंद हो जाती है एकदम। उसके बाद वो चीज़ें अपनी जगह ख़त्म हो जाती हैं। गलत भेजा, सही भेजा, प्राइम मिनिस्टर का फैसला था, कैबिनेट का फैसला था, मेडिकल बोर्ड वैसे मज़े साहब, अब तो मरीम नवाज का ट्वीट भी आया हालिया, वो कहती हैं
कि ड्राइविंग सीट पे लोग बैठे हुए देखना चाहते हैं, मुल्क की ड्राइविंग सीट पे नवाज शरीफ को? देखिए, नवाज शरीफ की ड्राइविंग सीट पर तो वैसे एतजाज हसन बैठा करते थे, अगर लॉयर्स की मूवमेंट है तो उनकी गाड़ी एतजाज चलाया करते थे, अब मुझे नहीं पता आगे का। लेकिन अहम बात ये है कि ये जो भी हुआ इस दौरान, इसमें या तो पंजाब गवर्नमेंट जिम्मेदार है, या पंजाब का उधर का मेडिकल बोर्ड जिम्मेदार है, या फेडरल कैबिनेट जिम्मेदार है, और या फिर आप जुडिशरी पे चले जाएं, जुडिशरी के पास आप गए थे। ये अब तो मतलब इंक्वायरी होनी चाहिए। अपने ही लोगों को गंदा करने वाली बातें ये अब जो भी हुआ है आप लाएं उनको वापस, जिस तरह मुनीब कह रहे थे कि नवाज शरीफ साहब की अपने ही लोगों को गंदा करने वाली बात है। ठीक है जी, मज़हर अब्बास साहब, तीसरे सवाल की तरफ बढ़ते हैं, क्योंकि आपने ये नुक्ता छेड़ा है और हमारा सवाल भी इसी तरह का था कि अपनी ही पार्टी के वो लोग जो कि पहले तो अपनी अलायंस, सेनेट की हम बात कर रहे हैं, तो पहले तो अपनी अलायंस शो करते हैं कि जी हम वोट देंगे जो जिसको पार्टी कहेगी या उस नुमाइंदे को जिसकी पार्टी को बैकिंग होगी, लेकिन उसके बाद जब सीक्रेट बैलेटिंग होती है तो सूरत हाल बिल्कुल मुख्तलिफ हो जाती है। PTI का जब से हुकूमत में आई है, बल्कि उससे पहले से भी यही कहना है कि सीक्रेट बैलेटिंग को ख़त्म करना चाहिए, और अब ये कहा जा रहा है जी इस सिलसिले में पेशरफ्त हुई है, तो जो वोटों की मुबैना खुर्द-बुर्द और फरोख्त, खास तौर पे हॉर्स ट्रेडिंग, इसको रोकने के लिए आईनी तरमीम लाने का फैसला हुआ है। वफाकी काबीना ने सेनेट इलेक्शन में सीक्रेट बैलेटिंग खत्म करने के लिए एक आईनी मुसव्वदे की मंजूरी दी है। सवाल हमने यूं रखा है कि क्या मुजव्वजा तरमीम से जमहूरी अमल को तक़वियत मिलेगी, हाँ या नहीं के ऑप्शन है हमारे एनालिस्ट के पास। बाबर सत्तार साहब, देखिए, हाइब्रिड सिस्टम जब तक रहेगा उस वक्त तक तो क्या जमहूरियत को यहाँ पे तकवीयत मिलेगी, लेकिन एक अच्छा कदम होगा। कोई मकसद नहीं है एनोनिमस वोटिंग का। एक तरफ हमारा आइन ये कहता है कि अगर आप पार्टी लीडर और लीडरशिप के खिलाफ वोट डालेंगे कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट में या बजट के ऊपर या प्राइम मिनिस्टर के नो कॉन्फिडेंस में, तो आपकी रुकनीत ही खत्म हो जाएगी उस पार्टी की। और दूसरी तरफ हम सीक्रेट वोटिंग अलाउ करते हैं, जिसके बाद वो थोक के हिसाब से वोट बिकती हैं, तो कोई जमहूरियत को तो फायदा नहीं होता। जिसने जो किसी सेनेट में या नेशनल असेंबली में अगर कोई इलेक्ट होके आ गया या प्रोविंशियल असेंबली में, तो उनके अंदर इतनी होनी चाहिए, उनका कॉन्शियस और उनकी इतनी एबिलिटी होनी चाहिए कि वो खड़े होके कह सकें कि हम किसे वोट डालेंगे। तो ये, और फिर लोगों के ये इनडायरेक्ट इलेक्शन होते हैं, तो बिल्कुल खत्म होना चाहिए। अच्छा कदम होगा, PTI अगर करेगी तो बहुत अच्छी बात है, अच्छा कदम होगा। हसन निसार साहब, देखें लीना, मेरे नज़दीक तो जमहूरियत एक रवैये का नाम है, ऊपर से लेके नीचे तक जमहूरी रवैये हैं नहीं है। बाकी आप इस तरह का अगर कोई डेंटिंग पेंटिंग करने की कोशिश करते हो तो करके देख लो। आई डोंट नो, फ़ायदा होगा नुकसान होगा, इसका क्या फ़ायदा होना है। ऊपर से नीचे तक मामला है ही बहुत भयानक, बेतुका बेसुरा, इसलिए छोड़ें ये जमहूरियत शमूरियत। हमारा है नहीं रवैये, हमारे घरों में जमहूरी रवैये नहीं है, तो किधर की बात कर रहा है। जमहूरियत को फायदा होगा। दुरुस्त बात किया जी। रीमा उमर साहिबा, ना अच्छा फैसला है। इसके दोनों रुख हैं, कुछ एडवांटेजेस भी हैं सीक्रेट बैलेटिंग के, लेकिन मेरा ख्याल है पाकिस्तान में जिस तरह वो इस्तेमाल होती है और मकासद के लिए, तो बेहतर है ट्रांसपेरेंसी ही हल है। इंडियन सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में इंडिया में जब सेनेट के इलेक्शंस में ओपन बैलेटिंग की बात हो रही थी, उन्होंने भी यही कहा कि जब सीक्रेसी है तो वो इस तरह की कंस्पिरेसीज को जन्म देती है, तो फिर ट्रांसपेरेंसी उसका वाहिद हल है। तो मेरा ख्याल है इस तरफ जाना पाकिस्तान के लिए भी सही रास्ता है। मुनीब फारूक साहब, देखिए बहुत अच्छा फ़ैसला है, तरमीम हो जाए बहुत अच्छी बात है, सब ने यही कहा, लेकिन मैं इसका एक देयर इज़ अ फ्लिप साइड टू इट। वो ये है कि ये काम होता था, किसी की दिहाड़ी लग जाती थी, को पैसे पूसे मिल जाते थे, कम से कम किसी को ये सेटिस्फेक्शन तो होती होगी ना कि मैं कोई कंसिडरेशन लेता हूँ, उसके बाद मैं अपना वोट कहीं देता हूँ। अब तो ये काम ओवर फ़ोन कॉल होगा, अब तो ये काम आर्म ट्विस्टिंग से होगा। फ़र्क कोई नहीं पड़ेगा कि किसको वोट देना है किसको नहीं देना है, ये पार्टी नहीं बताएगी। ये जैसे पहले होता था, अब इसको किसी और तरीके से एग्जीक्यूट किया जाएगा। पहले भरम होता था सियासी जमातों के बाद, जी पैसे ले लिए फलाने ने, ये कर दिया वो कर लिया, हम क्या करें हम क्या करें, हमारे साथ तो ये हो गया। अब तो ये डंके की चोट पर होगा, होने दें। ठीक है।
मज़हर अब्बास साहब। देखिए, जैसे बुनियादी मसला जमहूरी रवैयों का है। अगर हमारे जमहूरी रवैये वाकई ही जमहूरी होते तो शायद आप सीक्रेट बैलेट की हिमायत करते, क्योंकि आपको पता होता कि आपने जिसको सेनेट में लेकर आए हैं, जिसको कौमी असम्बली में लेकर आए हैं, जिसको सूबाई असम्बली में रख के आए हैं, उस पर आपको पूरा एतमाद है कि ये अपना ज़मीर नहीं बेचेगा। जब बेज़मीरी असम्बलियों तक पहुंच जाए तो फिर उसके लिए आपको ट्रांसपेरेंसी का सहारा लेना पड़ता है कि यार ऐसा ना हो कि ये बिक जाए, ऐसा ना हो कि ये इधर से उधर चला जाए। यानी ये बजाते खुद कितना बड़ा धब्बा है उस डेमोक्रेटिक ऑर्डर के ऊपर, और यही बदकिस्मती से हुआ। इसलिए फैसला दुरुस्त है क्योंकि हम अपने ज़मीर को बेचते हैं, हम अपने ज़मीर का सौदा करते हैं और ज़मीर के नाम पर सौदा करते हैं। देखिए, जिस तरह किसी ने कहा था ना कि झूठ वो बोलता है जिसको सच का पता होता है, तो हमारे यहाँ जो जिस तरीके की डेमोक्रेटिक कल्चर है, जिस तरह का डेमोक्रेटिक कल्चर फरोग पाया है, उसी तरह के हमारे रवैये हैं। अब आपको मैं मिसाल दूं, एक सियासी जमात के यहाँ कराची में सदर का इलेक्शन हुआ, उसमें वो कैंडिडेट नहीं थे लेकिन वो सदर मुंतखब हो गए, और क्योंकि वो राय शुमारी में उनका नाम नहीं था, लेकिन जब ऐलान हुआ तो वो कराची के सदर बन गए। मैं फिर किसी और वक्त में बताऊंगा कि वो कौन थे, लेकिन ऐसा होता रहा है। तो मेरा ख्याल है फैसला दुरुस्त है। हाँ। लेकिन कौमी असेंबली और सूबाई आज खुल के बताए दें मज़हर साहब। वजीर आजम के इलेक्शंस में भी, सदर के इलेक्शन में भी, तमाम इलेक्शंस में फिर ऐसा ही होना चाहिए, सिर्फ सेनेट के इलेक्शन में नहीं। अच्छा, सिंस हम इलेक्शंस की बात करें, मुनीफ फारूक साहब, आज कमर जमान कारा, दो कि ये ऑफ टॉपिक है, लेकिन आज कमर जमान कारा साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और एक बयान उनका बड़ा तशवीशनाक है। वो कहते हैं जी पार्लियामेंट को मौका दिया जाए कि नई हुकूमत तश्कील दें। वो ये किसको कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं, समझ नहीं आई मुझे ज़रा। ऐसे कारा साहब बादशाह आदमी। पार्लियामेंट, इफ़ आई मे पुट इट इन अ वेरी वेरी क्रूड वे, तो पार्लियामेंट पहले इस काबिल तो हो जाए ना कि वो हुकूमत तश्कील देने के लिए काबिल तो हो जाए। जब आपकी लोग, मैं पहले भी कहता हूँ, प्रोविंशियल असेंबलीज, नेशनल असेंबली, सेनेट, कितने लोग होंगे? 800, 1000, 1100। अंडर एनी सर्कमस्टांसेस मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर कोई वो कहते हैं ना फॉल इन लाइन वाला मामला हो, तो आप यकीन मानिए 1000 में से 800 लोग तैयार बैठे होंगे कि जनाब आप हुक्म करें, हमारे लिए क्या नया हुक्म है। तो पहले आप वो तो आ जाए। और देखिए, कहने वाली बातें हैं, मुझे तो भाई ये बातें सुन के अब तो खैर ना रोना आता है ना हंसी आती है, बट कई दफ़ा यू फील डिस्गस्टेड। सिचुएशन इतनी अजीब बन गई है ना कि आपको समझ ही नहीं आता क्या करो। हाँ, मतलब आपको यू एक्चुअली डोंट नो कि हाउ डू आई रिस्पॉन्ड टू इट, यू नो। कई दफ़ा होता है बातें कुछ ऐसी होती है कि आपको, अनफॉर्चुनेट एंड सैड मुनीब, हाँ, इट्स बियॉन्ड दैट, इस नहज में पहुंचा दिया है। इट्स बियॉन्ड दैट। और मुझे समहाउ ये लगता है कि इसके ऊपर हम जितनी मर्जी एक बड़ा अच्छा एक नहीं दिया, बहुत देर से पहुंचे हुए हैं। ये एक ऐसी बहस है और एक ऐसा मामला है जिसके ऊपर आप पैदाइश से पहले यहाँ पहुंचे हुए हैं। हसन साहब ने तो वो जो फरमाया उन्होंने तो बात ही खत्म कर दी है बस। अगर वो बिल्कुल सही कह रहे, इसीलिए हसन साहब अपने तज्जिए में सिर्फ एक लाइन कहते हैं, आगे कहते ही नहीं। कहते क्या कर लोगे तुम लोग। अच्छा जी, हम लोग यहाँ पर, हमारे प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया है। हम आपसे कल दोबारा मुलाकात करेंगे नए सवालात के साथ। फीडबैक जरूर शेयर कीजिएगा।